तेरे ताविंगरे वाल छल्ले छल्ले, हो गई रूबीना तेरी बल्ले बल्ले। रूबीना आंटी येलो सूट ऑर्गेन्जा का पहन के उस पे ऑर्गेन्जा का दुपट्टा भी साथ लेके, जो कि आपके सर से धीरे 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 सिरक के गले में पहुंचा हुआ है। पूरी वीडियो जो आपने शादी की शेयर की है, सर पे तो दुपट्टा नहीं है, सर की जो सर से वो धीरे धीरे, सॉरी वो धीरे धीरे नहीं सिरका, वो तो सर पे गया ही नहीं है। आपने अपनी जुल्फ़ें दिखाई हैं खूब। अगर ये वीडियो आप शेयर न करती तो क्या आप मर जाती रूबीना आंटी। आप दूसरों पे तो उंगली उठाती हैं। अभी रिसेंटली नंबरदार की शादी हुई तो उसकी माँ पे आपने सौ बातें की कि ये रोडों पे खड़ी होकर ठुमके लगाती हैं। आपके ठुमके भी वायरल हो रहे हैं। आपने जो कुर्सी पे बैठ के अपने भाई के साथ ठुमके लगाए हैं, उनकी पिक्चर्स मैंने थंबनेल पे लगा दी हैं। जिन्होंने नहीं देखा वो भी जाके देख लें कि ये मोहतरमा जो दूसरों के लिए कहती हैं, ये खुद भी वही करती हैं। ठीक है, तो बेहतर है उन लोगों के उन बातों पे उंगली ना उठाएं। मुझे आप बताएं कि नंबरदार की पूरी शादी में उनकी एक भी ऐसी औरत जिसने जानबूझ के अपने सर से तुम्हारी तरह दुपट्टा उतारा हो, एक भी नहीं है। आप बहुत ज़्यादा एडवांस बनती हो, अपने सब्सक्राइबर्स को दिखा रही हो कि मैं इतनी मॉडर्न हूँ कि मैं दुपट्टा भी सर पे नहीं लेती। आपकी बहनों ने तो लिया हुआ था। मुझे लगता है पूरी शादी में आपके ही सर पर दुपट्टा नहीं था। मैंने एक यहाँ कमेंट मेंशन किया है, आपके ही सब्सक्राइबर ने किया है आपको कि बहुत बुरी लग रही हो, और शक्ल वही रहती है बंदे की। उन्होंने बहुत खूबसूरत बात की है कि शक्ल नहीं बदल जाती दुपट्टा उतारने से। दुपट्टा उतार के आप बिन बतौड़ी, नासा चौड़ी, अड्डी मिट्टी अद्दी कोड़ी लग रही हो। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, एक न्यू रिएक्शन वीडियो के साथ आपकी होस्ट फिर से आ गई है और छा गई है। और आज तो ऑन मोहम्मद भी फूट पड़ा। वाह बच्चे, तूने बहुत खूबसूरत बात की है। तेरी माँ की बिखरी जुल्फ़ें, ऊपर से बिखरा हुआ घर, ऊपर से बकरी ने सारे पौधे भी खा लिए। अरे उन बेजुबान जानवरों को क्या पता, उन्होंने खा लिए, उन्होंने, तुमने संभालना था उन मासूमों ने। उनको क्या पता, जब उनको चारा नहीं मिलेगा वो छूटेंगे तो वो तो खाएंगे। मुझे लगता है तुम तो बकरियों को भी भूखा मारती हो, एक अपने ही पेट भरती रहती हो, परांठे पका पका के रजती नहीं हो तुम। और जो है ऑन मोहम्मद ने बहुत खूबसूरत बात की है, मम्मा हमारा घर कितना गंदा हो गया, और फिर ये चूल्हा लेके कमरे में पहुंच गई है मुहतरमा। किचन इसका है, ये चाहे तो उसको प्रॉपर उसमें चूल्हे पे कितने पैसे लग जाते हैं। ठीक है, नबीला राशिद भी तो वो अहमद के घर को इतना सजा के बैठी है, उसका ज़ाती घर तो नहीं है। ठीक है, ये भी चाहे तो ये चाहती नहीं ना कि हम उनको फ़ायदा दें मालिक मकानों को। तो ये गंदा मुंदा इसने बेंच जो बाहर रखा हुआ है, टेबल सेटल किया हुआ है, विंडोज़ में इतने इतने शॉपर लटके हुए हैं, घर की इसे परवाह नहीं है। कपड़े ये इतने धोई जाएगी बस इतने कि हद से ज़्यादा। किचन को ये चाहे तो प्रॉपर सेट कर सकती है, ऊपर टोकरी लटकी हुई है, उसमें बर्तनों की कोई तरतीब नहीं होती। ऑन मोहम्मद बेटा, तेरी मम्मा को नेगेटिविटी से फुर्सत मिले तो बेचारी घर के काम करेगी ना। उसने तो देखनी होती है 30-40 वीडियोस अहमद की फैमिली की, फिर वहाँ से उसने कीड़े चुनने होते हैं, उन कीड़ों को जमा करना होता है, तो वो बेचारी मसरूफ़ होती है। फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है कि कहते हैं ना, जिसका खाओ उसी का गाओ। इसका पूरा चैनल ही उस ख़ानदान के नाम से है। ठीक है, उसमें देख लो 150-200 जितनी भी वीडियोस इसकी अब पड़ी हैं, मैंने काउंट नहीं की कब से, वो सारी अहमद लोगों की फैमिली की हैं। ठीक है, सबा अहमद की फैमिली की हैं। अच्छा, अब अहमद का हक है, ठीक है, ये वैसे ही उसका है कंटेंट, उसने शादियाँ मेरे ख्याल से नहीं की हैं। ठीक है, जस्ट कंटेंट है। अब वो जक मारने तो आते नहीं कि यूट्यूब पे आके मुंह उठा के बैठ जाए। कोई कंटेंट हो ना, लोग एंटरटेन करते हैं। ठीक है, एंटरटेनमेंट के लिए आते हैं। अब कोई बूथा तो नहीं देखने आते ना कि अहमद रोज़ मुंह लेके बैठ जाए, उसमें कोई कंटेंट ना हो। वीडियो को अट्रैक्ट बनाना पड़ता है, थंबनेल को अट्रैक्टिव बनाना पड़ता है, तो तभी लोग उस पर क्लिक करते हैं। जिस बात की समझ रूबीना को अभी तक नहीं आई, और ये मोहतरमा ऐसे ही अपना थोबड़ा जो है ना उस पर लगा देती है। अगर ये थोड़ी सी थंबनेल पे मेहनत करे, अपने थोबड़े के साथ कुछ लिख भी दे और थोड़ा सा थंबनेल पे मेहनत कर ले, तो जो इसके 2000 व्यूज़ आते हैं वो 4000-6000 हो जाएंगे। मेहनत इसने करनी नहीं है, सारी ये मेहनत वीडियोज़ देखने पर करती है। खैर, क्या कीड़े निकलने हैं। और बाकी रह गई बात, तौबा रूबीना आंटी, तौबा तौबा, हमने गौर नहीं किया कि वो मदर फीड करवा रही हैं कि नहीं। आपने तो जूम कर कर के देखा कि कहीं से एक कतरा उनका जो है ना
نظر آ جائے ان کی باڈی کا تو میں وہ بھی شیئر کر دوں، لیکن کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا، وہ اوپر دوپٹہ دے کے کروا رہی ہوتی ہیں۔ تو یہ کوئی غلط بات نہیں ہے مدر فیڈ کروانا، اب ان کے بچے ہیں تو ان بیچاریوں نے ان کو دودھ بھی پلانا ہے، تو اس میں کیا حرج ہے؟ تو کیا تم اپنے بچوں کو فیڈ نہیں کرواتی ہو؟ اور اتنے باریک باریک کپڑے تم نے شادی پہ پہنے ہیں، ان میں سر پہ دوپٹہ بھی نہیں لیا ہوا اور ناچ بھی رہی ہو، تو یہ سارے کام انہوں نے تو نہیں کیے میرے خیال سے۔ ان کی مرد ان کے ناچتے ہیں عورتوں والے کپڑے لے لے کے بھی، ڈریس پہن پہن کے بھی، اور وہ عورتیں تو انہوں نے تو ناچ کے نہیں دکھایا نا۔ چلو ناچ بھی لیں، شادی پہ خوشی ہو جاتی ہے جب جیسے اب تم ناچ رہی ہو، ٹھیک ہے، تو یہ کوئی غلط بات تو نہیں ہے۔ تم ٹھمکا لگاؤ، تیرا ٹھمکا بھی لکھ دا، ٹھیک ہے، مطلب اس پہ کوئی اور بھی نہیں ہے۔ وہ بیچاریوں کے سر سے چنی بھی سرک جائے تو قیامت آ جاتی ہے، مخلص کی بیوی کے سر سے دوپٹہ سرک جائے قیامت آ جاتی ہے، صبا کا بال نظر آ جائے ایک، قیامت آ جاتی ہے، برپا ہو جاتی ہے قیامت، اور بینا پوری کی پوری زلفیں کھول کے دکھا دے دنیا کو، ٹھیک ہے، تو وہ پہلے وضاحت دے دیتی ہے کہ میں میرے فینس میں جیسی تھی، میں نے اب کوئی وہاں پہ یہ نہیں کہ اب ایک کلپ کے لیے میں دوپٹہ سر پہ لیتی، مطلب اس نے پوری شادی پہ دوپٹہ نہیں لیا تو یہ بیچاری کیسے دوپٹہ لیتی؟ اور آ جاتی ہے ری ایکشن دینے۔ اور بات رہ گئی عائشہ شاہد کی، ٹھیک ہے، عائشہ ابھی اتنی ایج کی نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ بچی ہے، اس کا بھی دل کرتا ہے کہ میں بھی اپنی فیملیز کی شادیوں میں، رشتہ داروں کی شادیوں میں شرکت کروں۔ یہ الگ بات ہے، اس کا بیبی جو ہے نا وہ پراپر اس بچے نے جب تک اس کا خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ اس کو سرجری سے بچائے نہیں ہو جاتی، اب پتہ نہیں وہ کتنے سال میں جا کے کرتے ہیں، تو وہ بیچاری قید ہو کے تو نہیں بیٹھ سکتی نا، اب اتنی قریبی شادی تھی، اس کی ماسی کی شادی تھی، تو وہ کیسے نہ جاتی، ٹھیک ہے، آنا جانا تو پڑتا ہے، یہ زندگی کا حصہ ہے، اور ایسے ہی تقدیر اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں زندگی اور موت۔ اب دیکھو وہ لوگ شادی پہ گئے ہیں، ادھر سے یاسین کی والدہ کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اب ان لوگوں کو الہام تو نہیں ہونا تھا نا، ہمیں تو 1 گھنٹہ پہلے 1 گھنٹہ بعد کا بھی نہیں پتا ہوتا کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اب آدھی فیملی ان کی ادھر ڈیتھ پر تھی، تو شاہد اور عائشہ ادھر تھے شادی پر، اور کہتے ہیں نا ملک ماہی دعوت سے، کوئی رووے تھے کوئی ہنسے، تو کہیں شہنائیاں بج رہی ہوتی ہیں تو کہیں کوئی دہاڑے مار مار کے رو رہا ہوتا ہے، یہ میرے خدا کی قدرت ہے۔ اور اپنے بھی غم میں پہنچ جاتے ہیں، تو شاہد کی پوری فیملی، اس کے والدین، اس کی بہن بھائی، تو سب یاسین کے گھر میں تھے۔ اور اس بات کا مجھے بھی بہت افسوس ہوا ہے، یاسین کے بہت چھوٹے چھوٹے بہن بھائی ہیں، وہ بیچارے اس عمر میں مسکین ہو گئے، ماں کا سایہ ان کے سر سے چلا گیا ہے، اوپر سے ان کے گھر میں شدید غربت ہے، ٹھیک ہے، آپ جو کہتے ہیں نا وہ زمیندار ہیں، زمیندار ہے، ارے کس کا دل نہیں کرتا وہ اپنی بیٹیوں کو اتنے اتنے جہیز دے کے بھیجے؟ کیوں رخسانہ کی امی اس کو 2 4 پائیاں دے کے بھیجتی؟ کیا تم نے اپنی جیب سے پیسے دیے ہیں؟ UK والوں نے لے کے دیے نا سامان، ان لوگوں نے نیکی کمائی ہے تو کیوں نہ لے کے دیں؟ پاکستان کی بیٹیاں اگر خالی ہاتھ جائیں اپنے سسرال تو اسلام نے نہیں منع کیا کہ اپنی بیٹیوں کو دو، اور رخسانہ نے خود سے بھی نہیں دیا، اس کی ماں بھی افورڈ نہیں کر سکتی، اگر سب نے تھوڑا تھوڑا دے دیا ہے تو مجھے تو بہت اچھا لگا ہے کہ کسی کی ضروریات زندگی جو ہے وہ پوری ایک عمر لگ جاتی ہے۔ تمہارا دیکھو گھر ابھی تک نہیں ہے نا، اللہ پاک آپ کو بھی گھر دے، ابھی تک تمہارا گھر نہیں ہے نا، اور وہ کئی صدیاں سال لگ جاتے ہیں بنانے میں، تو ایسے ان کی ضرورت کی جو چیزیں ہیں ان بیچارے غریبوں کو بنانے میں ایک بہت لمبا ٹائم لگ جاتا، ٹھیک ہے، تو اچھی بات ہے ان لوگوں نے ان کا ساتھ دیا ہے اور ان کی زندگی کو سیٹل کیا ہے۔ UK والے آپ لوگوں کا بہت شکریہ، میں آپ لوگوں کے کام سے بہت خوش ہوں۔ آپ لوگ یہ نہیں کہ صرف عائشہ شاہد کی خالہ کو آپ لوگوں نے دی ہے، باقی بھی جتنی وہ جان پہچان والوں کا بھی اگر ذکر کرتے ہیں تو آپ لوگ ان کے لیے بھی دیتے ہو۔ میں یہ نہیں کہتی کہ اب روبینہ کو تو خدا کا واسطہ ہے روبینہ کو ایک عدد پلاٹ لے دو یار، اس نے سب کو عذاب پہ چڑھایا ہوا ہے، یہ سب کی منتیں کرتی ہے کہ مجھے پلاٹ دلوا دو، UK والی تمہاری بہت سنتے ہیں، اس نے اسلم لوگوں سے بھی، احمد لوگوں سے بھی کہا تھا کہ تمہاری UK والے بہت سنتے ہیں، پتہ نہیں اب یہ UK والوں کی مرضی، ان کو یہ اچھی نہیں لگتی، وہ اس کی بات نہیں مانتے، اس کو نہیں دینا چاہتے، تو یہ اب ان کی مرضی ہے، ٹھیک ہے۔ اور رہ گئی بات کہ رخسانہ جو ہے نا وہ اس نے مانگ کے دیا اپنی بہن کو، تو یار کیا ہو گیا ہے، نہ تمہاری جیب سے گیا ہے، نہ میری سے، نہ کسی اور سبسکرائبرز کی، وہ صاحب حیثیت لوگ ہیں، وہ چاہیں تو لاکھوں کروڑوں 1 منٹ میں اڑا سکتے ہیں، وہ پردیس میں بیٹھے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ پاکستان کے حالات کیسے ہیں، یہاں کتنی غربت ہے، کوئی روزی کمانے نکلے بھی صحیح تو کیا کمائے بتاؤ، ملیں فیکٹریاں پہلے سے فل پڑی ہیں، کسی بھی محکمے میں جاب نہیں آ رہی ہیں، جابس نہیں آ رہی ہیں، وہ 6 مہینے ان کے انٹرویوز نہیں ہو رہے ہیں، اور MPhil کر کے بچے جو ہیں وہ 84 کی سیٹوں پہ اپلائی کر رہے ہیں، یہ پاکستان میں ایجوکیشن کا حالات ہیں اور جابس کے حالات ہیں، حالات کتنے تنگ ہیں آپ نہیں پتہ، آپ اتنی پڑھی لکھی ہوتی تو آپ کو پتہ ہے ہماری فیملی میں ہزاروں بچے پڑھ لکھ کے بیٹھے ہیں اچھی جابس کے لیے، میں بھی ان میں شامل ہوں، میں نے
MSc की है लेकिन नहीं है, जॉब्स नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं? बस बैठे हैं मुल्क के और हालात के साथ चल रहे हैं, क्या वक्त गुजारना पड़ता है, ज़िंदगी भी गुजारनी पड़ती है। अब UK वालों को तो पता है, वो भी तो पाकिस्तान से गए हुए हैं, उनको क्या नहीं पता पाकिस्तान के हालात का, कि यहाँ जॉब्स नहीं है जॉब्स, और हैं भी तो जो बड़े माँ बाप के बच्चे हैं उनको मिल जाती हैं, छोटे तो फिर रह जाते हैं। और लाख रुपये ना कोई रिश्वत अफोर्ड कर सकता है, ना कोई इतनी बड़ी सिफारिशें लेके जा सकते हैं। हमारी फैमिली में तो ये चीज़ पसंद ही नहीं की जाती, रिश्वत और सिफारिश हम दोनों ही नहीं करते। अब बैठे हैं तो बैठे रहेंगे जब तक जॉब्स नहीं है, क्या कर सकते हैं। UK वाले इसी मुल्क से गए हुए हैं तो उनको भी पता होगा कि वो इसी वजह से शायद गए होंगे, पाकिस्तान में कुछ नहीं है। अल्लाह ताला हमारे पाकिस्तान को कामयाबी दे, हमारे मुल्क के जो बेरोज़गार हैं अल्लाह ताला सबको रसाए बेरोज़गार करे, और जो यूट्यूबर्स फेमस हो जाते हैं, कामयाब हो जाते हैं, अच्छा अर्न करने लग जाते हैं, और उनको मेरा एक मशवरा है कि आप लोग यूट्यूब के सहारे पूरी ज़िंदगी ना गुजारो। ये एक प्लेटफॉर्म है और ये कभी भी बंद हो सकता है। कुछ अर्सा पहले भी ये 4-5 साल बंद हो गया था, ठीक है। तो तब लोग जो है वो यूट्यूबर जो थे वो हाँ, अली वीर वाले, वो भी वीडियो ऐसे अपलोड करते थे, लेकिन वहाँ तब एक टका भी नहीं मिलता था यूट्यूब से, क्योंकि यूट्यूब ने यूट्यूब को पाकिस्तान में बंद कर दिया था, बैन कर दिया था। वो लोग वीडियो अपलोड करते थे लेकिन पैसे नहीं मिलते थे। तो ऐसे ही पाकिस्तान में कभी भी किसी भी वक्त यूट्यूब है दोबारा से बंद हो सकती है। तो आप लोग अपना बिज़नेस ज़रूर करें। मुझे वो यूट्यूबर्स बहुत अच्छे लगते हैं। अभी देखें, कुछ दिन पहले डकी भाई ने, सिस्ट्रोलॉजी ने, अब कुछ दिन पहले रजब भट्ट ने, सितारा यासीन ने, इन सब ने जो है वो बिज़नेस स्टार्ट कर दिया, और बहुत अच्छा किया इन लोगों ने कि आप भी प्रॉपर कोई अपना बिज़नेस स्टार्ट करें, क्योंकि आपके पास पैसा आ गया है। वरना ज़री ज़मीनें ख़रीदें जिससे फ़ायदा होता है, मकान ख़रीदें और उनको रेंट पे दें, शॉप्स ख़रीदें उनको रेंट पे दें। तो इस तरह अपना कुछ ज़रूर सोचें अपने बारे में, जिनके पास पैसा आ रहा है यूट्यूब का। और अगर मेरा आज का रिएक्शन आया हो पसंद तो मेरे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और रुबीना आंटी, आप मेरी बातों पर गौर ज़रूर कीजिएगा। तेरा ठुमका भी लखदा है ते तेरा झुमका भी लखदा, साड़ी कोई औकात ही नहीं है तेरे अगे। तुम जो मर्जी करती रहो, दन दनाती रहो, जंगली सांड की तरह है। और बेचारी हमारी और यूट्यूबर्स कुछ भी नहीं कर सकती हैं, वरना तुम उन पे गंदा सा एक रिएक्शन दे दोगी, उनको एक गंदा सा यार दे दोगी, उनको एक गंदा सा बद किरदार सा कमेंट दे दोगी। और मुझे भी जो कमेंट्स कर रही हो ना, वो आप ही हो, मुझे पता है, और मुझे कोई फ़र्क नहीं